अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर काजी सजाद। आज मैं बात करूंगा फूड एलर्जी पर। एलर्जी क्या होती है? जब कोई सब्सटेंस या कोई मादा या कोई फॉरेन बॉडी जिस्म के अंदर दाखिल होती है, तो जो खुद अल्लाह ताला ने इंसानी जिस्म में एक क़ुव्वत मुदाफ़ियत का जो निज़ाम रखा हुआ है, जो वो फ़ौज होती है, वो फ़ौरन सामने आ जाती है। अगर वो उससे फेमिलियर है तो कोई बॉडी रिएक्शन नहीं करती। अगर वो अननोन कोई चीज़ वो महसूस करते हैं सिस्टम, तो फिर उसका एक रिएक्शन होता है। उस रिएक्शन की सूरत में कभी हाथों पर, कभी चेहरे पर, कभी पूरे जिस्म पर सुर्खी आ जाती है, जलन पैदा होती है, खुजली होती है, पेट दर्द शुरू हो जाता है, चक्कर आने शुरू हो जाते हैं, वॉमिटिंग होती है, पेट ख़राब हो जाता है, डायरिया की शक्ल इख्तियार कर लेता है, मुख्तलिफ़ किस्म की कैफियत पैदा होती हैं। अब मैं इसको दो हिस्सों में तकसीम करता हूँ एलर्जी को। एक होती है सीजनल रिनाइटिस एलर्जी। इसमें जब सीज़न होता है पोलन का, तो उसमें ये चीज़ का इसका सामना करना पड़ता है। दूसरी जो होती है, जिसको पेरिनियल एलर्जिक रिनाइटिस कहते हैं, ये पूरा साल होती रहती है। किसी भी वक्त, किसी भी दिन, किसी भी माह में ये हो सकती है। अमेरिका में तकरीबन हर साल 20 से 40 मिलियन लोग इससे मुतासर होते हैं। फूड एलर्जी में मछली से एलर्जी हो सकती है, अंडे से हो सकती है, चावल से हो सकती है, गंदम से होती है, मूंगफली से होती है, दूध से होती है। तो आज मैं तफसील से ज़रा बात करूँगा दूध के ऊपर। दूध एक ऐसी ग़िज़ा है जो एक दिन के बच्चे से लेकर बड़े बुज़ुर्गों तक ये एक मुकम्मल डाइट तस्वर की जाती है। सबसे पहले मैं बात करूँगा बच्चों के ऊपर कि उन्हें इससे क्या प्रॉब्लम या क्या अलामात या सिम्टम्स सामने आते हैं। जो छोटा बच्चा, चाहे उसकी उम्र 1 दिन हो, 2 दिन हो, या वो 2 साल तक का हो, जो ही वो दूध पीता है तो वो फ़ौरन केक की सूरत में निकाल देते हैं। चाहे ये दूध उसकी माँ का हो या डब्बे का दूध हो, बच्चा दूध हज़म नहीं कर सकता। पीने के फ़ौरन बाद कभी तो वो दही की शक्ल में, कभी वैसे ही झागदार दूध की शक्ल में उसको निकाल देते हैं। जब ये कैफियत होती है तो बच्चा इंतहाई कमज़ोर होता है। इस हद तक बाज़ औक़ात अगर इसका बरवक्त इलाज न किया जाए तो बच्चे इतने कमज़ोर हो जाते हैं कि वो अपना सर भी खुद थाम नहीं सकते। तो ऐसी सूरत में मैं होम्योपैथी की एक बहुत ही बेहतरीन दवा एथ्यूज़ा 30 में, ये बच्चे को 1 कतरा सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम को दें। अगर बच्चा 1 साल से बड़ा है या 2 साल से बड़ा हो तो फिर उसको आप 2 कतरे सुबह, 2 दोपहर, 2 शाम को दे दें। अगर बच्चा छोटा सा है, अभी 1-2 दिन, 4 दिन, 1 हफ्ते की उम्र है उसकी, तो उसके लिए 1 कतरा ½ टीस्पून पानी में 1 कतरा डालकर उसको दें। उसके बाद जो बच्चे 2 साल से बड़े होते हैं, बाज़ औक़ात उनमें उनको कब्ज़ की शिकायत होती है, और वो जो उनका जो स्टूल होता है, जो उनका पखाना होता है, बकरी की मींगनों की तरह, डंग शीप की तरह उनका जो स्टूल होता है। पेट उनका बड़ा सख्त होता है। कभी उनके पखाने शुरू हो जाते हैं और उसका कलर सब्ज़ रंग का होता है। तो उस सूरत में उनको मैग्नीशिया कार 30 में 1 कतरा सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम को 1 टीस्पून वाटर में डालकर उनको दें। तो इंशाअल्लाह चंद ही दिनों में ये बच्चों की जो कॉन्स्टिपेशन है, कब्ज़ है, पेट का सख्त होना, ये ठीक हो जाएगा।
کیونکہ دودھ ایک ایسی چیز ہے یہ صرف بچوں کی غذا نہیں ہے، یہ جوان بھی پیتے ہیں، بوڑھے بھی پیتے ہیں۔ اب میں بات کروں گا دودھ کی وہ الرجی جس سے جوان اور بڑے بزرگ بھی متاثر ہوتے ہیں۔ جب وہ کوئی جوان شخص دودھ پیتے ہے تو عام طور پر وہ شکایت کرتا ہے کہ میرا پیٹ خراب ہو گیا، یعنی ڈائریا کی شکل اختیار کر گیا ہے، پیٹ میں اس کو درد محسوس ہوتا ہے اور اس کو دودھ وہ ہضم نہیں کر سکتا، اس کو دست شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اس صورت میں اس کو نیٹرم کار 30 میں 5 قطرے صبح، 5 دوپہر کو، 5 شام کو، اگر وہ اپنی زبان پر 3 قطرے ڈائریکٹ اس طرح ڈال دے، 3 قطرے صبح دوپہر شام، تو بہت اچھی بات ہے۔ اگر وہ اس کی جلن کو برداشت نہ کر سکے تو 1 واٹر ٹی سپون میں 5 قطرے ڈال کر استعمال کر لیں۔ پھر بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ دودھ پینے کے بعد انسان محسوس کرتا ہے کہ اس کے پیٹ میں بہت زیادہ گیس پیدا ہوگی، اور گیس وہ ایک گولے کی شکل اختیار کر لیتی ہے، اور وہ گلے کی طرف اس کو گولا سا وہ محسوس ہوتا ہے، اور وہاں پر وہ ایک رکاوٹ محسوس کرتا ہے۔ بعض دودھ وہ اس لیے ہضم نہیں کر سکتا، پھر پیٹ درد بھی ہوتا ہے، بڑی بے چینی محسوس کرتے ہیں۔ تو اس صورت میں لیک ڈی فلوریٹم 30 میں استعمال کریں تو وہ اس پرابلم سے نجات حاصل کر سکتا ہے۔ اور یہ میں یہاں اسپیشلی خواتین کا بھی ذکر کروں گا کہ پریگننسی میں وہ دودھ ہضم نہیں کر سکتی، اس صورت میں اگر وہ لیک ڈی فلوریٹم 30 میں استعمال کرنا شروع کر دیں، وہ 5 قطرے صبح دوپہر شام استعمال کریں تو وہ دودھ کو بالکل اچھی طرح ہضم کر لیں گی۔ بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں کہ جب کوئی ناشتہ کرتا ہے، ناشتے کے بعد ناشتے میں اگر وہ دودھ استعمال کر لیتے ہیں تو اس کو متلی اور قے شروع ہو جاتی ہے، اور کبھی اس میں قے ہوتی ہے، تھوڑی کیفیت ابکائیاں سی آتی ہیں، تھوڑی سی قے ہوئی، پھر کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، پیٹ بہت سخت ہو جاتا ہے، جیسے بوجھ سا پڑ جاتا ہے پیٹ میں، اس کو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کوئی پتھر رکھا ہوا ہے، تو یہ کیفیت ہوتی ہے۔ تو اگر ان دوائیوں سے بھی اگر فرق نہ پڑے، مطلب جب تک آپ دوائی لے رہے ہیں تو اس کو فاقے جو ہی دوا کو چھوڑا 2-4 دن، 1 ہفتہ، پھر وہ کیفیت آ جاتی ہے، تو اس صورت میں جوان اور اس بزرگ لوگوں کے لیے یہ بات کرنے لگا ہوں کہ وہ 1 mg ٹیوبرکلونم 1 mg کی ایک خوراک لیں، پھر اس کے 1 ہفتے تک کوئی دوائی نہ لیں، پھر سلفر 1 mg کی نہار منہ ناشتے سے پہلے 1 mg کی 3 خوراکیں 5 منٹ کے وقفے سے لیں، پھر اس کے 2 دن کے وقفے سے نیٹرم کارب 200 میں شروع کریں، انشاءاللہ ان کو دوبارہ یہ تکلیف نہیں ہوگی۔ تو آج میں اس ویڈیو کا اختتام یہاں پر ہی کرتا ہوں۔ نیکسٹ ویڈیو میں گندم اور چاول کی الرجی پر بناؤں گا اور سکن کے اوپر بناؤں گا، کیونکہ سکن کے بھی بہت سے مسئلے مسائل پیش آتے رہتے ہیں۔ جب کوئی اپنے سر کے بالوں کو ڈائی کرتا ہے، داڑھی کو کرتا ہے، تو وہ ان کے سکن میں بھی ایک الرجی پیدا ہو جاتی ہے، جلن، سرخی، ریڈنس ہوتی ہے۔ تو میں آج اسی پر اختتام کرتا ہوں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔